बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू अदब के मशहूर तरीन नावल्स जिन्होंने बहुत अपने रिकॉर्ड्स कायम किए, उनके खुलासों का सिलसिला मैंने कंटिन्यू किया हुआ है। आज का नावल है अलीपुर का एली। आज ये नावल है। ये मेरे टारगेट है कि इंशाल्लाह जितने भी मशहूर नावल्स हैं सब के खुलासे बताऊंगा, और जो इंग्लिश के जितने मशहूर नावल्स हैं उनके भी। तो मैं शुरू करता हूँ। देखिए, ये जो अलीपुर कैली है, ये मुमताज़ मुफ्ती ने लिखा, और ये मुमताज़ मुफ्ती ने बाद में बताया कि ये तो उनकी अपनी ही स्टोरी है। ये नावल 1962 में शाये हुआ था। एक स्वन ही नावल है क्योंकि ये उनकी अपनी कहानी है। तो इसके तकरीबन 1300 सफ़हात हैं। इस किताब में एक जवाल की तरफ सफ़र करते मुस्लिम मुआशरे की तहजीबी फ़ज़ा की अक्कासी की गई है। यानी ऐसा मुआशरा जिसमें कम उम्र भी और बड़ी उम्र के अफराद भी जिनसी बेहरा रवी का शिकार है। मरकजी किरदार एली है जो जिनसी बेहरा रवी का शिकार है। उसकी पैदाइश एक मनफी माहौल में हुई, इसलिए इस माहौल का उसकी शख्सियत पर बहुत ज़्यादा असर नज़र आता है। एली का असल नाम इलियास है। एली की अपने बाप और सतीली माँ के खिलाफ बागियाना सोच उसकी ज़िंदगी का रुख मुतय्यन कर रही है। इस नावल में कमो बेश 100 किरदार है, लेकिन कहानी एली के गिर्द घूमती है। इस एली यानी इलियास के वालिद का नाम अहमद अली, और को जो मरकजी किरदार है वो शहजाद, जिसका असल नाम नूरुस्सबा बेगम है। शहजाद की इसलिए भी कि ये 6 बच्चों की माँ है और हुस्न, जवानी, जिंदा दिली और महबूबियत के औसाफ की मालिक है। उसमें जज्बात की शिद्दत भी है, जिससे मजबूर होकर वो घर से फरार होने पर एली के साथ आमादा हो जाती है, मगर शादी के 4 साल बाद ही फिर वो फौत हो जाती है। वो अपना एक बेटा छोड़कर फौत होती है और उस बेटे का नाम था अक्सी। अच्छा, एली के जो फादर थे वो जब भी उसे बुलाते ना तो वो उनके पास जाता। वो काम इसका एली का ये था कि हुक्का भर कर देता था, पानी पिलाता, मगर नजर हमेशा नीची रखता। एक्चुअली उनके फादर की यानी अहमद अली की जो धोती है वो कभी भी सही तौर पर एडजस्ट ना होती थी। उनका किरदार भी ठीक नहीं था। उसकी जो सतीली माँ एली की सफिया, उससे बाजार से सामान मंगवाती। एली को एक्चुअली उसके मेहंदी लगे हाथों से बहुत ज्यादा चिढ़ थी। तो जब भी और वो भी इसको चढ़ाती थी कैसे कि जब भी मिसाल के तौर पे अगर उसने कोई मिठाई या कोई भी चीज़ देनी थी तो जानबूझकर अपने हाथों से उसको ज़रा ऐसे हिलाती, उसके ऊपर मेहंदी लगे हाथ पे, ताकि इसको चिढ़ हो उससे। तो ये भी उस चीज़ को ऐसे पकड़ता जैसे कोई मरा हुआ चूहा पकड़ लिया हो। उसकी असल माँ जो हाजरा, वो घर में नौकरानी का सा काम करती, क्योंकि ज़ाहिर है ये तो अब सफ़िया उसकी दूसरी बीवी थी अहमद अली की, यानी एली की दूसरी सौतेली माँ। तो हाजरा की तो कोई अहमियत नहीं थी, ये तो घर में एक किस्म की नौकरानी की हैसियत थी। एली के जो फादर थे वो औरतों के बड़े रसिया थे और नई नई औरतों के साथ वक्त गुजारते। एली की बहन का नाम फरहत था। एली को उससे काफी चिढ़ होती थी क्योंकि वो बहुत खामोश रहती, कभी कोई बात नहीं करती थी। एली के फादर अहमद अली गली सड़ी चीजें एली को खाने के लिए दे देते हैं, जो बड़े शौक से खाता और बड़ा खुश होता कि मेरे फादर ने मुझे मेरा इतना ख्याल रखा, और वो फरहत को नहीं देता था। सफिया भी हाजरा को हर वक्त डांटती रहती। अहमद अली एक स्कूल में हालांकि प्रिंसिपल के फ़राइज़ भी अंजाम दे चुके थे और ख़ास पढ़े लिखे थे, और अपने इलाके के जो नहीं, उन्होंने बीए किया हुआ था और अपने इलाके में उनकी बहुत ज़्यादा इज्जत थी क्योंकि वाहिद पढ़े लिखे शख्स थे, लेकिन उनका किरदार बहुत दोस्त था। अली अहमद हाजरा को पसंद नहीं करते थे। उसकी एक रीज़न ये भी थी, एक तो हाजरा का नाम कि जी उनको थोड़ा सा इससे चिढ़ थी कि ये कैसा, क्योंकि बड़ा पाकीज़ा नाम था तो उससे उसको चिढ़ थी। और दूसरा वो बड़ी पाकीज़ा थी, बड़ी पाक-बाज़ किस्म की, तो अहमद अली को इस बात से भी चिढ़ थी क्योंकि खुद वो लूज़ कैरेक्टर का था। बहरहाल ये था कि अहमद अली जो बहुत पैसा बहुत एहतियात से खर्च करते। उनकी नई बीवी जो सफ़िया थी वो शाम कोट की मटियार थी, किसी ज़माने में पहले से, शादी से पहले वो यूँ समझिए कि कलुपतरा थी। सफ़िया को देखा तो इलाके का जो पुलिस इंस्पेक्टर है वो अपने शहाबुद्दीन उसका नाम था, अपने औसान को बैठा और सफ़िया को उसने अगवा कर लिया और उसको अमृतसर ले गया, जहाँ वहाँ उसकी मुलाकात फिर अहमद अली से हुई और वो अहमद अली की होकर रह गई, यानी अहमद अली ने उससे शादी कर ली। एली बचपन में सख्त बीमार भी हुआ। अच्छा, इससे पहले ये भी बताता चलूँ कि ये जो सफ़िया थी, तो ये चूँकि जैसे मैंने पहले बताया कि ये अपने मेहंदी लगे हाथों से हमेशा हर चीज़ इसको देती थी एली को, तो एक दिन गुस्से में आके एली ने उसके बेड पर कपड़े पड़े थे वो भी फाड़ दिए थे।
تو جس پر احمد علی نے اس کے کپڑے اتار کر اس کو گھر سے بھگا دیا تھا. کچھ ٹائم کے لیے باہر گیا اور بہت بڑا شرمندہ بھی رہا، لیکن پھر واپس گھر آ گیا. ایلی بچپن میں سخت بیمار بھی ہوا مگر پھر صحت مند ہو گیا. علی احمد نے اپنی تیسری شادی پھر خانم نامی خاتون سے کی. یہ خانم نامی خاتون شہر سے باہر کو تنگ و تاریک گلیاں تھی، وہاں رہتی تھی. تو احمد علی ایک دن ایلی کو بھی وہاں لے گیا تھا، اور اس کو خانم بہت اچھی لگی کیونکہ خانم ایلی سے بہت زیادہ پیار کرتی تھی، اور اس کو بڑا عجیب سا لگتا تھا کیونکہ اس نے صفیہ کا برتاؤ اپنے ساتھ دیکھا تھا، تو یہ بڑا حیران ہوتا تھا. اچھا، ایلی یہ ضرور اپنے بارے میں بتاتا ہے کہ وہ اسکول میں بہت زیادہ نالائق تھا، بار بار فیل ہوا. پھر والد صاحب نے اس کو ایک دفعہ پھر گورنمنٹ کالج لاہور میں داخل کرا دیا، لیکن ایلی وہاں سے بھاگ کر آ گیا. تو احمد علی نے پھر اسے دوبارہ گورنمنٹ کالج لاہور میں چھوڑا، خود کچھ دن اس کے ساتھ ٹھہرے رہے تاکہ اس کا دل لگ جائے. اصل میں ایشو یہ تھا کہ ایلی لوگوں کو دیکھ کر گھبرا جاتا تھا، رش سے یہ پریشان ہوتا تھا. ایلی نے شارٹ ہینڈ اور ٹائپنگ کے کورسز کیے، پھر ایک اسکول میں استاد بھرتی ہو گئے. مذہب کے حوالے سے ایلی کا نظریہ کچھ بھی نہ تھا، صرف اتنا جانتا تھا کہ خدا صرف مارتا ہے اور ڈراتا ہے. ایک دفعہ اس کی ملاقات ایک ہندو بچے سے ہوئی، اس نے اسے پانی لانے کو کہا تو اس بچے نے صاف انکار کر دیا. اس پر یہاں سے جو ایلی ہے یعنی الیاس ہے وہ مذہب کی طرف کچھ مائل ہوا اور مذہب کی اہمیت اس کو سمجھ آنے لگی. پھر اس نے اسکول بھی چھوڑ دیا. اس ناول کے میں بہترین کردار شہزاد کا ہے جو ممتاز مفتی کی پہلی بیگم ہے. پھر ایلی نے اپنی دوسری بیگم اقبال کا ذکر کیا ہے جس نے اسلام قبول کیا. اس ناول میں بعض باتیں ایسی ہیں کہ جس طرح داستانوں میں ہوتی ہے نا، مثلا ایک ڈاکٹر کا بیان ہے، ڈاکٹر کا ذکر ہے جو انسانوں کو دیکھ کر کہہ دیتا ہے کہ اگلے سال تم زندہ نہیں رہو گے. اس ناول میں بانو قدسیہ، قدرت اللہ شہاب، ابن انشا، ڈاکٹر عفت شہاب، جو قدرت اللہ شہاب کی بیگم ہیں، اور اظہر زوبی کا ذکر ہے جو بڑے مایہ ناز مجسمہ ساز ہے. تو بہرحال یہ جو ممتاز مفتی ہے یہ آخری عمر تک اس کی زندگی ایسی تھی کہ 64 سال کی عمر میں بھی ایک خاتون کو موٹر سائیکل پر اسے گھماتے پھراتے دیکھا گیا. تو اس طریقے سے یہ ناول پورا کا پورا جو ہے نا وہ ختم ہوتا ہے، اور یہ قدرت اللہ ممتاز مفتی کی سوانح حیات ہے. اور پھر ممتاز مفتی نے پھر اپنی ایک اس کا جو یہ پارٹ 1 نہیں سمجھے، پھر اب اس نے ایک اور پارٹ لکھا، وہ بھی انشاءاللہ اس کی سمری بھی میں آپ کو بتاؤں گا. بہرحال یہ ممتاز مفتی کی ایک پوری داستان ہے کہ اس کی زندگی میں، لیکن اس میں جو اصل بات ذکر کرنے قابل ہے وہ یہ کہ اس نے اپنے والد صاحب کا ذکر کچھ اچھے الفاظ میں نہیں کیا جو اس کو نہیں کرنا چاہیے تھا. اور بعد میں ممتاز مفتی نے اس کو تسلیم بھی کیا کہ مجھے پتہ نہیں تھا کہ اسلام میں اس طرح کی چیزیں نہیں ہوتی، تو اگر مجھے پتہ ہوتی یا میں نے اسلام میں یہ چیزیں پڑھی ہوتی تو کیونکہ اس کا مذہب کی طرف اس کا لگاؤ ہی نہیں تھا تو میں شاید ایسا ذکر نہ کرتا. تو امید ہے یہ آپ کو پسند آئے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.